प्रिय श्रोताओं, दीवानी प्रक्रिया संहिता हमारा ये जो विषय है एक ऐसा विषय है जिसके ऊपर जिस कदर बोला जाए थोड़ा है, क्योंकि इसमें वेरियस स्टेजेस ऑफ द सूट ये तो अपने आप में है ही, लेकिन एक मर्तबा हुक्मनामा जारी हो जाने के बाद में आगे जो कुछ आपको झेलना है उसके बारे में भी थोड़ा सा आपको बताता चलूं। आप कह रहे होंगे कि हमारी परेशानी के बारे में हमको बताने जा रहे हैं और आपके चेहरे पर मुस्कुराहट है। ये बात तो है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं कि परेशानी को और बढ़ा दिया जाए कुछ ज़रूरत से ज़्यादा सीरियस होकर। तो सीरियसनेस को ख़त्म करते हुए हमने कोशिश ये की है कि ऑल्दो टॉपिक इज़ बिट डिफ़िकल्ट, लेबोरियस एंड एट द सेम टाइम यूँ कह लीजिए कि थका देने वाला प्रोसीजर, लेकिन बात तो बहरहाल कहनी है। हमारे यहाँ मुझे याद पड़ता है कि सुप्रीम कोर्ट का एक निर्णय देते हुए सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने ये बात कही थी, और अपने आप में एक बहुत ही लैंडमार्क किस्म की बात, अपने आप में एक वेरी सैड कमेंट्री ऑन अवर सिविल प्रोसीजर कोड, मोर पर्टिकुलरली द प्रोविजंस रिलेटिंग टू एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री। कहा जजेस ने, द रियल ट्रबल ऑफ एन इंडियन लिटिगेंट बिगिंस व्हेन ही गेट्स अ डिक्री। आश्चर्यजनक नहीं है भाई, कोर्ट ने आपके फायदे में, आपके लाभ में हुक्मनामा जारी कर दी। यू फाइल्ड अ सूट एंड गॉट अ डिक्री, सो बी हैप्पी एनफ। सो व्हाई द सुप्रीम कोर्ट इज टेलिंग कि आपकी असल मुश्किल तो अब शुरू हो गई जबकि आपके फेवर में हुक्मनामा आ गया। आई थिंक द कमेंट वॉज नॉट विदाउट रीजन, क्योंकि जजेस हमारे प्रोसीजर कोड को और उसके अंदर में जो अलग अलग प्रावधान किए गए हैं उनको हमसे बेहतर जानते हैं। हुक्मनामा मिलने के बाद में आपकी अपेक्षा क्या होती है कि मैं जिस रिलीफ को मिलवाने के लिए कोर्ट में इतने दिनों से चक्कर लगा रहा था, वकील को पैसा दे रहा था, अपना टाइम और एनर्जी लगा रहा था, अब वो रिलीफ मुझे मिल जाना चाहिए। कोर्ट ने हुक्म जारी कर दिया कि भैया मेरे टेनेंट ने मुझे वक्त पे किराया नहीं दिया है, दूसरी जगह ले ली है, किराए की जगह का उपयोग नहीं कर रहा है, और भी बहुत सारे कारण के चलते कोर्ट ने मुझे अपने किराएदार के खिलाफ में कब्जा वसूलने के लिए हुक्मनामा जारी कर दी। टेनेंट इज ऑर्डर्ड टू हैंड ओवर पोजीशन ऑफ द टेनेंटेड प्रीमाइसेस टू द लैंडलॉर्ड। अब ये हुक्मनामा जारी हो जाने के बाद में क्या मैं टेनेंट को कान पकड़ करके उस किराएदारी की जगह में से निकाल सकता हूं जिसमें से उसे निकल जाने का हुक्म जो है कोर्ट ने दिया है? उसे आदेशित किया है कि किराएदारी की जगह जो है वो मेरे हवाले कर दे, लेकिन यह हुक्मनामा हो जाने के बाद भी अगर किराएदार किराए की जगह खाली नहीं कर रहा है, और सिर्फ इसी उदाहरण तक सीमित न रहते हुए आप कोई और भी उदाहरण अपने मस्तिष्क में लाएं, किसी प्रकार का कोई हुक्मनामा जारी कर दिया गया और उस हुक्मनामे के चलते आपके प्रतिस्पर्धी को कोर्ट ने आदेशित कर दिया कि इस हुक्मनामे के हिसाब से वो जगह का पोजीशन दे दे। अगर समझ लीजिए आउटस्टैंडिंग अमाउंट की रिकवरी के लिए आपने दावा लगाया था तो पैसा दे दे। अगर पति पत्नी का मामला है और पति पत्नी के मामले में समझ लीजिए कोर्ट ने पत्नी या पति को आदेशित कर दिया कि वो अपने पत्नी या पति के साथ में वैवाहिक जीवन पुनर्स्थापित कर दे, और इसके बावजूद भी आपका प्रतिस्पर्धी हुक्मनामे के हिसाब से काम नहीं कर रहा है, हुक्मनामे की तामील नहीं हो रही है, देन व्हाट? अब यहां से शुरू होता है एक नया सिलसिला जिसे हमारी कानूनी परिभाषा में एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री कहते हैं। कहने का मतलब यह कि हुक्मनामा जारी हो जाने से ऐसा नहीं है कि आपने जो रिलीफ मांगा था वो तश्तरी पर सजाकर आपको दे दिया गया। Yes, on paper you have got a decree for partition, a decree for account, a decree for dissolution of partnership firm and rendition of accounts. लेकिन ये डिक्री उस वक्त तक कागज की जीनत बनी रहेगी, पेपर पर ही रहेगी, जब तक कि उस पर अमल बजावनी या एग्जीक्यूशन नहीं हो जाता। अब एग्जीक्यूशन अपने आप में
ایک اور لمبی پرکریا ہے جس کو آپ آسان نہ سمجھیں. ہمارے سی پی سی کا سب سے بڑا جو آرڈر ہے لینتھ کے اعتبار سے وہ آرڈر 21 ہے پرٹیننگ ٹو ایگزیکیوشن آف ڈکری، اور اس کے اندر میں 100 سے زیادہ رولز ہیں. اب ڈکری کے ایگزیکیوشن کے لیے آپ نے اپلیکیشن لگانا ہے. اپلیکیشن لگانے کے بعد میں جیسے دعوے کے اندر میں سمنس نکلا تھا، اب آپ کے پرتسپردھی کے لیے نوٹس جاری ہوگا. نوٹس کی پراپتی کے بعد میں اس نے کورٹ میں حاضر ہونا ہے. ایگزیکیوٹیبلٹی آف دا ڈکری، پھر اسی طرح سے واٹ ایور پاسبل آبجیکشنز ہی کین ریز with respect to execution of decree. سی پی سی کے تحت اس کو اس بات کا ادھیکار ہے کہ ایگزیکیوشن پروسیڈنگ کے اندر میں وہ اپنا بچاؤ کر سکتا ہے. قاعدے کے انوکول جو بھی ڈیفینسز، قاعدے کے انوکول جو بھی حرکتیں، جو بھی آبجیکشنز وہ لے سکے گا اس کو لینے کا ادھیکار ہے. اور پھر یہ جو حرکتیں آئے گی، یہ جو آبجیکشنز آئیں گی، ان کو ایڈجوڈیکیٹ کرنا بھی ایگزیکیوٹنگ کورٹ کا کام ہوتا ہے. آرڈر 21 کے پراودھان کو اگر آپ دیکھ لیں تو اس میں کہیں رول 97 بھی ملتا ہے، رول 99 بھی ملتا ہے. کبھی جان بوجھ کر کسی ڈکری کے ایگزیکیوشن کے اندر میں اڑنگا ڈالنے کے لیے، رکاوٹ کرنے کے لیے ٹیننٹ خود جگہ پر سے ہٹ جائے گا، کسی تیسری پارٹی کو وہاں لا کر کے براجمان کر دے گا. اب یہ تیسری ویکتی ایگزیکیوشن آف وارنٹ کے پروسیس کے بیچ میں بیلف سے کہتی ہے کہ بھیا جس کے خلاف ڈکری جاری ہو گئی تھی اب اس کے پاس پوزیشن ہی نہیں ہے، پوزیشن تو میرے پاس میں ہے، اور مجھے کورٹ نے اس پرمائسس کا پوزیشن دینے کے لیے آدیشت نہیں کیا ہے. ڈکری مجھ پر بائنڈنگ نہیں ہے، ڈکری بائنڈنگ تھی ٹیننٹ پر، ٹیننٹ تو نکل کر کے چلا گیا، جگہ اب میرے تابع میں. اب آپ کیا کر لیں گے؟ کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ ڈکری کے ایگزیکیوشن میں ایک تھرڈ پارٹی نے آ کر کے اڑنگا ڈال دیا، رکاوٹ کر دی. ہمارے یہاں اسے کہتے ہیں obstruction. اب یہ جو obstructionist ہے اس کو ریمو کرنے کے لیے آپ نے پھر ایک اور اپلیکیشن لگانی، اور پھر وہ اپلیکیشن بھی اگر سمجھ لیجئے obstruct کرنے کے لیے کوئی اپیکت کارن اس آدمی کے پاس میں ہے جو ڈکری کے ایگزیکیوشن میں اڑنگا ڈال رہا ہے، رکاوٹ ڈال رہا ہے، تب تو پھر یہ معاملہ اور بھی آگے کو چلے گا. شاید یہی کارن تھا کہ سپریم کورٹ کے جج نے یہ کہا تھا کہ حکم نامہ ملنے کے ساتھ میں آپ کے دکھوں کا انت نہیں ہو جاتا، بلکہ آپ کے مشکل کی شروعات ایک مرتبہ پھر ہو جاتی ہے. سول پروسیجر کوڈ ہے، اور ہندی والوں نے اور مراٹھی والوں نے اس کا انواد کیا ہے دیوانی پرکریا سہنتا. اور شاید دیوانی اس لیے بھی کہ بائی دا ٹائم یو گیٹ واٹ ایور یو آر انٹائٹل ٹو، آپ شاید دیوانے ہو کر کے کورٹ سے نکل جائیں. ویل آئی بلیو دا تھنگز آر سیڈ quite easily in a jocular manner. But then believe me, these are the provisions which are very much there on more than 100 years old CPC. شاید وقت آ گیا ہے کہ CPC کو ریوزٹ کیا جائے. نئے قاعدے جو بنے ہیں ان کے اندر میں کہیں یہ پراودھان کر دیا گیا ہے کہ اگر کورٹ کے آرڈر کا یوں کہہ لیجئے کہ تعمیل نہیں ہوتی ہے، ان کو اوبے نہیں کیا جاتا ہے، پولیس کی مدد سے ان آرڈرز کو ایگزیکیوٹ کیا جا سکتا ہے. آف کورس دیر ول ہیو ٹو بی اے نوٹ آف کوشن بیکاز وین ایور دا ایلیمنٹ آف پولیس کمز ان، پیپل ڈز ٹیک دس انٹروینشن ود اے پنچ آف سالٹ. سو تھنک اوور اٹ. I believe we all are the stakeholders in this justice disbursement system. And we will have to suggest to the Law Commission as to what can be the way out from this long drawn procedure. I believe I have made myself very clear on the point, and let us hope to share you whatever your thoughts are. So with that, I end up today's discussion. Thank you for being with me, and see you next time.